वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बाजी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बहन। क्या बात है, आज घर में काफ़ी रौनक लग रही है। जी हाँ, आज 26 जनवरी है, इसलिए हमारे बच्चों ने उस प्रोग्राम में हिस्सा लिया है। अच्छा, मदरसे में भी यौम जमहूरिया? जी हाँ, क्योंकि ये दिन हमें अच्छा शहरी बनना सिखाता है और दीन भी हमें यही तालीम देता है। माशाअल्लाह, अगर बच्चे ये बातें सीख ले तो कौम ज़रूर आगे बढ़ सकती है। देखो देखो, बच्चे आ रहे हैं, अब उन्हीं की ज़ुबान से सुनते हैं कि 26 जनवरी हमें क्या पैगाम देता है। क्या हाल है तस्लीम साहिबा? अल्हम्दुलिल्लाह नूही बहन, अच्छी हूँ। आपने मेरे घर आने का वादा किया था, फिर आप क्यों नहीं आई? हाँ, कल 26 जनवरी की तैयारियों में लग गई थी, इसलिए आने का ख्याल ही नहीं रहा। तो अच्छा, चलो मैं आपसे माफ़ी की तलबगार हूँ। अच्छा, अब सब लोगों को हमारे घर कैसे आना हुआ? ताज्जुब है बहन, आपको इतना भी याद नहीं है कि आज 26 जनवरी है। कल ही तो नाज़िम साहब ने यौम जमहूरिया के हवाले से एक ऐलान किया था, फिर भी आप भूल गईं। इस वक्त मदरसा, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और दीगर इदारों में 26 जनवरी की अच्छी खासी चहल पहल होगी। हर तरफ जमहूरियत के तराने गाए जा रहे होंगे और जमहूरियत के उन्वान पर तकरीरें पेश की जा रही होंगी। हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा रिजवाना बहन, इसलिए हमने भी इरादा किया कि जमहूरियत के हवाले से कुछ मालूमात आप तक पहुंचा दूं। अगर उस ताल्लुक से जहन में कुछ सवालात हैं तो आप ज़रूर ज़रूर पूछिए। ठीक है बहन, इंशाअल्लाह कोशिश करती हूँ। अच्छा, ये तो बताइए कि क्या आपके नज़दीक हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है? आखिर जमहूरी मुल्क कहते हैं किसको? मैं बताऊंगी आफरीन बहन, हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है, इसमें शक की क्या बात है। अगर हिंदुस्तान जमहूरी मुल्क ना होता तो फिर आज मुल्क के गोशे गोशे, चप्पा चप्पा में यौम जमहूरिया क्यों मनाया जाता। आज का दिन हमारे लिए काफ़ी खुशी का दिन है, क्योंकि आज ही की तारीख में हिंदुस्तान के सर पर जमहूरियत का ताज रखा गया था। बल्कि ये कहा जाए कि आज ही के तारीख में हमारे सियासी रहनुमाओं ने मुल्क में अमन व सुकून की फ़ज़ा बरकरार रखने के नाकाबिले फरामोश वादे लिए थे। जमहूरियत का मतलब ये है कि मज़हब व मिल्लत के हर शख्स को एकसा हुकूक दिए जाएं। ज़ात, पात या मजहबी तफरीक की बुनियाद पर इम्तियाज़ बरतना जमहूरियत के खिलाफ समझा जाता है। तो क्या ये तमाम हुकूक हमें हासिल नहीं हैं? बहरहाल, आप ऐसे चंद रहनुमाओं के नाम बतला सकती हैं जिन्होंने यौम जमहूरिया के निज़ाम के हिस्सा लिया था? क्यों नहीं नूही बहन, इसका सेहरा लाजमी तौर पर हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी, मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान शोहारवी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू और मोहतरम गांधी जी वगैरह के सर जाता है। बल्कि ये कहा जाए कि उनकी ये कोशिश उनकी साफ़ और शफ़ाफ ज़हनियत के आईनादार थी। अच्छा, आपके बकौल अगर जमहूरी निज़ाम की इतनी ठोस बुनियाद रखी गई तो आखिर आज जानिबदारी से काम क्यों लिया जा रहा है? आखिर आज मुसलमानों के साथ नाइंसाफ़ी क्यों हो रही है? उनके हुकूक क्यों छीने जा रहे हैं? उनको गैर मुल्की क्यों कहा जा रहा है? अरबाब इख्तियार जमहूरियत के खिलाफ मुसलमानों के मिल्ली तशख़्ख़ुस को पामाल करने की कोशिश में क्यों लगे हुए हैं? हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा बहन। इसी तरह मदारिस के निसाबे तालीम पर हमला करके नई नस्ल को इक़्तिदार के रास्ते पर डाल देने की कोशिश क्यों की जा रही है, जबकि इस महबूब वतन और अज़ीज़ हिंदुस्तान की किस्मत जगाने में मुसलमानों का जितना खून बहा है, दीगर पार्टियों और किसी कौम का उतना पसीना भी नहीं बहा है। किस कदर शर्मनाक ये रवैया कि
کہ جن کو ہم نے ملک کی آزادی اور ہندوستان کی سلطنت کو گلدستہ کی شکل میں عطا کی تھی، آج یہ ملک کے نمک خور انگریزوں کے دلال فرقہ پرست جماعتوں کے رہنما جمہوریت کو مٹا دینے میں مصروف ہے۔ تو کیا آپ کے نزدیک جمہوریت کا یہی مفہوم ہے؟ تو کیا آج آپ اسی خوشی میں جامعات الصالحات میں یوم جمہوریہ منا رہے ہیں؟ آج آپ کا مستقبل خطرے میں ہے، مگر کیا آپ کو شرم نہیں آتی؟ میری بہن، جمہوریت کا یہ مفہوم تو کسی کے نزدیک بھی نہیں ہو سکتا۔ جمہوریت کا مطلب تو یہ ہے کہ ہر شخص کو انسانی، مذہبی، تہذیبی اور اظہار خیال کی آزادی حاصل ہو اور ہر شخص کو حکومت کی سیاسی حالت پر کھل کر بولنے کا حق ملے۔ حکومت کے غیر اخلاقی و غیر قانونی عمل پر اور پیش قدمی قیادت پر شہری کو گرفت کا حق حاصل ہے، مگر کیا کیجیے گا، یہاں کی حکومت میں ہندو قوم کا قبضہ ہے جو ہر وقت مسلمانوں کی تباہی کا سامان کرتی رہتی ہے اور اس کو کمزور بنانے کے طریقے اپناتی رہتی ہے۔ ہاں ریحانہ بہن، ہر محب وطن ہندوستانی جانتا ہے کہ بی جے پی RSS کا سیاسی بازو ہے۔ منزل دونوں کی ایک ہندو راشٹر کا قیام ہے، اور RSS تو ایک ایسی فسطائی اور دہشت گرد تنظیم ہے جس کے ہاتھ گاندھی جی کے خون سے آلودہ اور بابری مسجد کے انہدام پر ملوث ہیں۔ یاد رکھیے، یہ ملک کسی ایک مذہب یا کسی خاص نظریے کی جاگیر نہیں ہے، بلکہ یہ سب کا ملک ہے۔ دستور نے سب کو حقوق برابر دیے ہیں۔ مسلمانوں نے ہندوستان کی آزادی ان کی بنیاد پر نہیں بلکہ اپنے بلیدان کی بنیاد پر حاصل کی ہے۔ ہم ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کرتے ہیں کہ دستور ہند سے حاصل اپنے تعلیمی حقوق کی حفاظت کے لیے قانون اور دستور کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے ہم تیار ہیں۔ پہلے بھی ہم ملک و ملت کے لیے قربانی دی ہے، اور آئندہ جب کبھی ضرورت پڑے گی تو ہمارے خون کا ایک ایک قطرہ ملک کے لیے وقف ہے۔ خیر بہن، اب آپ بتلائیے کہ جشن یوم جمہوریہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آج کا دن واقعی کافی اہمیت کا حامل ہے۔ جشن یوم جمہوریہ ایک قومی تہوار ہے، لہٰذا اس میں ضرور شرکت کرنی چاہیے۔ ہاں بہن، ہم نے اب تک اس کو نہیں سمجھا تھا، اسی لیے ہم اس میں شرکت سے دور بھاگ رہے ہیں۔ بس یہ آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ آپ نے ہمیں اس سے آگاہ کر کے ہمارے ذہن کا پردہ کھول دیا ہے۔ انشاءاللہ ہم سب اس طرح کی معلوماتی تقریب کو نہیں چھوڑیں گے، بلکہ اس میں ضرور شرکت کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ چلیے اب جامعہ میں پروگرام کا وقت شروع ہو چکا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔